बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने लगे हैं, इतवार का दिन है, शहबाज शरीफ गिरफ्तार और शहबाज शरीफ का बयान हल्फी कैसे झूठा निकला, लाहौर हाई कोर्ट क्या सो मोटिव एक्शन लेने जा रही है, इस सब की तफसील को आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे हुकूमत ने कैसे एक बार फिर बल्ला उठा लिया और पैड बांध लिए हैं, इसको भी आज के वीलॉग में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता दूं कि जब भी डेली की कोर्ट प्रोसीडिंग्स होती हैं, डेली की जो है वो कोर्ट के मामलात होते हैं, अदालतों में एक एफिडेविट जमा कराया जाता है जिसकी वैल्यू 50 रुपए होती है। अगरचे आम लोगों की नज़र में ये 50 रुपए का एफिडेविट कोई मायने नहीं रखता, लेकिन हकीकत में अगर इस की बेसिस पर किसी के खिलाफ कार्रवाई हो जाए तो वो जेल की राह जो है वो तकना उसके लिए जो है वो यकीनी हो जाता है। यही कुछ शहबाज शरीफ के साथ हुआ 2019 में, जब नवाज शरीफ को यहाँ से लंदन यात्रा करना पड़ी और उन्हें जो है वो इलाज के सिलसिले में बाहर जाने की ठानी। जब प्लेटलेट्स उनके कम होने लगे और मेडिकल रिपोर्ट जो कि पाकिस्तानी लेबोरेटरी से जैसी भी थी वो आई, तो उसके बाद मुअज़्ज़ज़ अदलिया ऑनरेबल कोर्ट्स ने उन्हें जो है वो एक एफिडेविट जमा कराने का कहा। वो एफिडेविट उनकी जगह पे शहबाज शरीफ ने जमा कराया और जिसमें शहबाज शरीफ ने ये क्लेम किया कि मैं किसी तौर पर झूठ नहीं बोल रहा कि मेरे भाई जो है वो इलाज करा के वापस आ जाएंगे और वो पाकिस्तान में अपने केसेस को दोबारा से फेस करेंगे और इन सारे मामलात को लेकर चलेंगे। लेकिन फिर वो दिन जो है वो पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं आया और 2 साल होने को हैं कि नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहा। अगरचे जब भी उनकी पार्टी को यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है तो वो ये बयान दाग देते हैं कि हम नवाज शरीफ को बुलाने लगे हैं। अब की बार भी कुछ ऐसा किया है, क्योंकि जब लंदन में उनका वीजा रिजेक्ट हुआ तो उसके बाद उनकी पार्टी ने ऐसा बयानिया डेवलप करने की कोशिश की, लेकिन ऐसा बयानिया भी उनके किसी काम ना आ सका। आज फवाद चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने रिपोर्टर्स को ये बताया कि हम हाई कोर्ट में इस हवाले से जो है वो रजू करने लगे हैं और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो हाई कोर्ट लाहौर से जो है वो राब्ता करेंगे और इस हवाले से अर्ज करेंगे मुअज़्ज़ज़ अदलिया साहब को कि वो जो है वो इस हवाले से सो मोटो एक्शन लिया जा सके। सो मोटो एक्शन लेना हुकूमत की ना सिर्फ जो है वो लाहौर हाई कोर्ट, अगर ये अदालत की जुरिस्डिक्शन है, ज़रूरी नहीं है कि हर एक मामलात पर सो मोटो एक्शन लिया जाए। और अगर सो मोटो एक्शन इस पर लिया जाता है और इस एफिडेविट को चैलेंज किया जाता है, ये बात भी फवाद चौधरी ने क्लियर की, क्योंकि साफियों ने रिपीटेडली सवाल पूछे और एक साफी ने यह कहा कि अगर लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से सो मोटो एक्शन नहीं लिया जाता तो फिर उसके बाद आपका अगला लाए अमल क्या होगा, आप इस हवाले से नेक्स्ट क्या जो है वो करेंगे। तो इस हवाले से फवाद चौधरी साहब का कहना था कि हम जो है वो इसमें पार्टी बनेंगे। फिर हम पार्टी बनने से पहले ये चाह रहे हैं कि अदालत खुद जो है वो इस पर अपना फैसला दे, इस पर अपने खुद रिमार्क्स दे और इस हवाले से अपनी जो चीजें हैं वो सामने लेकर आए। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो फिर उसके बाद जो है वो हम खुद पार्टी बनेंगे और इस केस को उठाएंगे और इसमें शहबाज शरीफ को जो फेक डॉक्यूमेंट जमा कराने, एक चीज है, मैं यहाँ पे लीगल पॉइंट अपने व्यूअर्स के लिए डिस्कस कर दूं कि अगर कोई शख्स जो है वो फेक डॉक्यूमेंट जमा कराता है तो फेक डॉक्यूमेंट जमा कराने की पाकिस्तान में एक सजा है, एक पनिशमेंट है और वो उसको जो है वो मिलेगी। और अगर ये फेक डॉक्यूमेंट जमा कराया जाता है शहबाज शरीफ की जानिब से तो शहबाज शरीफ को इस हवाले से जो है वो सजा यकीनी होगी और उन्हें जो है वो गिरफ्तार किया जा सकता है। आने वाले दिनों में बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हमारे सामने आने लगी है, क्योंकि एक सहाफ़ी का मैं पढ़ रहा था ट्विटर पे कि वो बता रहे थे कि अगर हमने माजी में भी देखा, पिछले कुछ मंथ में भी नून लीग की जानिब से ऐसा बयानिया सामने आया कि नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, नवाज शरीफ आ जाए, कल है, लेकिन वो दिन नहीं आया। अब की बार भी ये कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ जो है वो वापस आएंगे, लेकिन नवाज शरीफ जो है वो वापस नहीं आ रहा। तो इस हवाले से ये बात आप मद्देनजर रखें कि अगर नवाज शरीफ वापस नहीं आता, अगर नवाज शरीफ जो है वो वापसी की राह इख्तियार नहीं करता तो फिर इसकी सजा जो है वो उसके भाई शहबाज शरीफ को मिलेगी, क्योंकि उसकी गारंटी जो है वो उनका बयान हल्फी, उनका एफिडेविट जो दिया हुआ है वो शहबाज शरीफ ने दिया हुआ है। ये एक इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल है। इसके साथ साथ एक चीज आप
ذہن میں رکھیں کہ بہت سی اس سے ملتی جلتی آج اتوار کے روز بڑی اہم نیوز بھی چل رہی ہیں، جس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ کیسے جو ہے وہ کیسے ان سب معاملات کے برعکس ایک اور سائیڈ بھی ہے جس میں حکومت کے اقدامات ہیں۔ آج ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں، جو کہ صحت کی صوبائی وزیر ہیں، ان کی جانب سے ایک بیان سامنے آتا ہے اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہم یہ صحت کارڈ نہ صرف نواز شریف، شہباز شریف، ان کے خاندان کو، ان کے بچوں کو بھی دیں گے اور اس میں کسی قسم کا ہم ڈیفرنس نہیں رکھیں گے، کوئی ڈیفرینشیٹ نہیں کیا جائے گا اور ہر ایک شخص کو برابری کی سطح پر لیا جائے گا، اور جو شخص ایلیجبل ہوا، جو اہل ہوا اس کو ملے گا۔ اس میں ہم یہ نہیں، کیونکہ پنجاب کے ہر شہری کے لیے ہے، ہر خاندان کے لیے ہے، تو اگر ہمارا کوئی سیاسی حریف بھی ہے، کوئی پولیٹیکل اپوننٹ بھی ہے، تو اس کو بھی ہم یہ سکیم جو ہے وہ پوری طرح دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم نیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اسد عمر صاحب نے آج اپنے ٹویٹر ہینڈل کے ذریعے یہ بتایا، پاکستان میں ففتھ جو لہر ہے، پانچویں لہر ہے اومیکرون کی، وہ اب جو ہے وہ سٹارٹ ہونے لگی ہے۔ اس حوالے سے بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ آیا پھر دوبارہ سے ویسے ہی حالات ہو جائیں گے یا پھر اس سے جو ہے وہ کنٹرول، اللہ کرے کہ یہ مزید نہ بڑھے، کیونکہ کراچی میں جو ہے وہ آلریڈی حالات بڑے خراب رہ چکے ہیں اور کراچی بڑا سفر کیا ہے اس حوالے سے، اور اب بھی سٹارٹ وہیں سے ہو رہا ہے۔ پچھلے جو لہر تھی اس کا سٹارٹ بھی کراچی سے ہوا تھا، تو اب کی بار جی جو ہے وہ کراچی کا نام سب سے پہلے آ رہا ہے، اور اومیکرون انتہائی جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں بڑی فیٹل قسم کی ڈائزیز ہے۔ اس کو اگر اس نے پاکستان میں اپنا جو ہے وہ پنجے گاڑے تو پھر پاکستان کے لیے اگین بڑی جو ہے وہ مشکل صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ لیکن آنے والا وقت کیسا ہوگا یہ تو ہمیں اس وقت ہی پتہ چل سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی حکومت اپنے اقدامات کر رہی ہے۔ آج بھی انہوں نے اسد عمر صاحب جو کہ NCOC کے سربراہ کے طور پر کام کر رہے ہیں، انہوں نے بتایا، حکومت کی جانب سے ترجمان بھی ہیں، انہوں نے بتایا کہ اب جو ہے وہ آپ لوگوں کو دوبارہ سے ماسک پہننے چاہیے، جب بھی آپ باہر نکلیں تو آپ کو ماسک لینے چاہیے، کیونکہ یہ پینڈیمک پہلے سے بھی زیادہ سخت ہے، یہ پینڈیمک پہلے سے بھی زیادہ جو ہے وہ انتہائی جو ہے وہ سخت ترین ہے۔ تو آپ کو یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ اگر اس پینڈیمک نے اپنے پنجے گاڑے تو پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے ایک مشکل صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ آج کی یہ ایک تو صحت کارڈ کے حوالے سے ہو گیا، اس کے علاوہ بچوں کی چھٹیوں کے حوالے سے شفقت محمود کی طرف سارے لوگ دیکھنا شروع ہو گئے ہیں کہ آیا یہ پینڈیمک اگر شروع ہوتی ہے تو پھر جو ہے وہ بچوں کی چھٹیاں جو ہے وہ دوبارہ سے ہو سکتی ہیں۔ یہ ساری صورتحال بڑی گمبھیر ہو سکتی ہے، اور اس ساری صورتحال کے پیش نظر حالات انتہائی جو ہے وہ سخت ہو سکتے ہیں۔ یہ بات آپ مد نظر رکھیں، اور ان حالات کے ہوتے ہوئے پاکستان انتہائی جو ہے وہ سفر کر سکتا ہے، یہ بات۔ اس کے ساتھ ساتھ اب ہم آ جاتے ہیں آج کے مین ٹاپک کی جانب، اور وہ تھا کہ شہباز شریف کی گرفتاری کے حوالے سے اگر شہباز شریف کا ایفیڈیوٹ جھوٹا نکلتا ہے، ان کے ایفیڈیوٹ پر فیک ڈاکومنٹ کورٹ میں جمع کرانے پر ان کے جو ہے وہ سیکشن 420 کے تحت 420 کے تحت جو ہے وہ انہیں سزا بھی ہو سکتی ہے۔ اب حکومت اس حوالے سے مکمل طور پر تیار بیٹھی ہے، انہوں نے جو ہوم ورک ہوتا ہے، جو اسٹریٹجی پلان ہوتا ہے وہ کر لیا گیا ہے، اور اس حوالے سے جو بھی کارروائی ہوگی اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔